ਸੁਣ ਲੈ ਦੁਆ ਨਾਸਰੀ ਤੇ ਗਲ ਨਾਲ ਲਾ नासरी। बहुत बहुत सलाम। आप सबको यहाँ देखकर बहुत खुश हुई, यकीनन आप भी होंगे खुश हैं। हालेलुया हालेलुया। इंसान होते हुए हम जो देखते हैं उसी के बारे में सोचते हैं और जो सोचते हैं उसी के मुताबिक फैसला कर लेते हैं। कभी कभी ऐसा होता है कि जो हम सोच रहे होते हैं, जो हम देख रहे होते हैं वो नहीं होता, और जो हम सोच रहे होते हैं वो भी नहीं होता। तो हमारी सोच और हमारा देखना और ज़ाहरी चीज़ों पर नज़र करना और होता है, खुदावंद की मर्ज़ी कुछ और होती है। वो अंग्रेज़ी में एक मुहावरा है, ऑल दैट ग्लिटर इज़ नॉट गोल्ड। हर चमकती हुई चीज़ सोना नहीं होती। जो चीज़ चमक रही होती है सारी बड़ी अच्छी लगती है, शायद वो उस तरीके से वो उसकी शक्ल शबात जो नज़र आती है उसके पीछे कुछ और होता है। ऐने ही बाइबल मुक़द्दस में एक वाक़या नज़र आता है, उसमें हम ऐसे ही देखते हैं। अगर हम कलाम मुक़द्दस में से लूका रसूल की मार्फत लिखी गई इंजील मुक़द्दस उसका 19वां बाब पहली आयत से पढ़े तो हमें एक शख्स का जिक्र मिलता है। वो शख्स बहुत छोटे कद का। हम बहुत सारी बातें इसके ताल्लुक से सीखने को हैं। पहली आयत से पढ़िएगा। वो यरीहो में दाखिल होकर जा रहा था। वो यरीहो की राह पर दाखिल होकर जा रहा था। वो यरीहो में दाखिल होकर जा रहा था। वो कौन? यीशु। यीशु यरीहो की राह से यरीहो में दाखिल होकर जा रहा था। यरीहो जो शहर था उसमें से गुजर रहा था, वो जा रहा था। कहाँ जा रहा था? कहाँ जा रहा था? इसको देखने के लिए थोड़ा सा पीछे आना पड़ेगा। 18वें बाब की 21वीं आयत को पढ़ेंगे, 31वीं आयत। फिर उसने उन 12 को साथ लेकर उनसे कहा। फिर उसने, किसने? यीशु ने उन 12 को साथ लेकर उनसे कहा। उन 12 को, कौन से 12? यीशु के चुनिंदा लोग, यीशु के शागिर्द, मसाशुदा शागिर्द। उनसे कहा कि देखो हम यरूशलेम को जाते हैं। जी कहाँ जाते हैं? कहाँ जाते हैं? यरूशलेम को। तो फिर यीशु अपने शागिर्दों के साथ कहाँ जा रहे थे? यरूशलेम जा रहे थे। ठीक है। और अगर 35वीं आयत पढ़े तो उसमें लिखा है, जब वो चलते चलते यरीहो के नज़दीक पहुंचा तो देखो ऐसा हुआ कि एक अंधा राह के किनारे बैठा हुआ भीख मांग रहा था। वो यरीहो की राह पर चल रहे थे। चलते चलते जब वो यरीहो के करीब पहुंचे तो वहाँ एक अंधा मिलता है। तो इसका मतलब ये जा कहाँ रहे हैं? ये जा रहे हैं यरूशलेम की तरफ। ठीक है। तो पहली आयत का हमें पता चल गया कि वो यरीहो में दाखिल होकर जा रहा था। कहाँ जा रहा था? यरूशलेम को जा रहा था। दूसरी आयत, और देखो ज़काई नाम एक आदमी था जो महसूल लेने वालों का सरदार और दौलतमंद था। जी हाँ। और देखो ज़काई नाम एक आदमी था। ज़काई नाम एक, पढ़िएगा, ज़काई नाम एक आदमी था। ज़काई नाम एक आदमी था, बच्चा नहीं था।
कद उसका छोटा था लेकिन बच्चा नहीं था, बच्चों के कद का था, बच्चों की हाइट का था, लेकिन बच्चा नहीं था। जी हाँ, और वो यीशु को देखने की कोशिश करता था जी हाँ। कि इसमें ये लिखा है एक आदमी था जो महसूल लेने वालों का सरदार। देखे ये बंदा कद में छोटा है, लेकिन इसमें दो खूबियां हैं कि ये अपनी ड्यूटी में एक आम शख्स नहीं था, बल्कि जो इसके साथ काम करते थे ये इनसे ऊपर था, जो महसूल लेने वाले थे उनसे ऊपर था। इसका कद, इसके ओहदे या इसकी सरबुलंदी सरफराजी में आड़े नहीं आया, इसने नहीं आने दिया, इसने कद को अपना आरसा नहीं बनाया, बल्कि इसने मेहनत की, कोशिश की। कभी कभी हम सोचते हैं कि मैं आगे इस लिए नहीं बढ़ सकता कि मेरी एजुकेशन कम है, मैं आगे इसलिए नहीं बढ़ सकता कि मेरे पास रुपए पैसे कम हैं, क्या कारोबार कैसे बढ़ा। या कभी कभी हम सोचते हैं हम खुदा की खिदमत भी इसलिए नहीं कर सकते क्योंकि मुझे म्यूजिक बजाना नहीं आता। तो हम खामखा ही अपने लिए उज़र बहाने तलाश कर लेते हैं खुदा के काम के लिए और आगे ना बढ़ने के लिए। और अगर किसी जगह कोई कहीं नाकामी होती है तो फिर तो बिल्कुल ही हम बड़े ही बढ़िया सफाइयाँ पेश करते हैं। लेकिन इस बंदे ने अपने छोटे कद को उज़र या बहाना नहीं बनने दिया, अपने काम में रुकावट का बायस नहीं होने दिया, तो ये बंदा सरफराजी पाया। कितनी सरफराजी पाया कि ये महसूल लेने वालों का सरदार। तो जो इंसान मेहनत करता है खुदा उसे सरफराज करता है। तो जब खुदा ने उसको सरफराज किया तो फिर क्या हुआ कि सिर्फ सरदार ही नहीं बनाया महसूल लेने वालों का, बल्कि उसे दौलतमंद भी बनाया। उसे क्या? दौलतमंद भी बनाया। इसका मतलब हरगिज़ नहीं हम कह सकते कि महसूल लेने वाले बहुत सारे परसेंटेज बढ़ा के पैसे लेते हैं और खामखा टैक्स बढ़ा देते हैं। ये हम अपनी तरफ से ही मफरूज़ा कायम नहीं कर सकते। हो सकता है उसमें शायबा तो पाया जाए, शक की गुंजाइश तो हो, लेकिन हम नहीं कह सकते। क्यों? इसलिए कि अगर ये बंदे में ये प्रॉब्लम होती थी, खुदा इसके काम में बरकत न डालता, ये अमीर ना होता। इसकी दूसरी खूबी क्या है कि ये शख्स अमीर है। जी, क्या हमने पढ़ा कि वो महसूल लेने वाला का सरदार और दौलतमंद था। जी, और वो यीशु को देखने की कोशिश करता था। जी हाँ, इसका मतलब इसके अंदर खुदा खौफी है, इसके अंदर एक जुस्तजू है, इसके अंदर एक अंदर की कोशिश है कि मैं यीशु को देखूं, क्योंकि उसने यीशु के बारे में बहुत कुछ सुन रखा है। जब सुन रखा है तो वो चाहता है कि मैं ऐसे शख्स को देखूं जिसके वसीला से कोई भी शिफा पाते हैं और सब लोग बरकत पाते हैं, अंधे ठीक होते हैं, बड़े बड़े मोजज़ात वकूअ पज़ीर होते हैं। तो वो यीशु को देखने का मुश्ताक था। जब वो भीड़ में गया तो उसका कद छोटा था, छोटे कद की वजह से यीशु को वो देख ना पाया। मैं ये समझता हूँ अपने छोटे कद की वजह से जब वो ऊपर से नहीं देख सकता होगा, हो सकता लोगों की टांगों के दरमियान से कोशिश करता होगा, कहीं साइड पे कर करके छोटे छोटे हाथों से धक्का लगा के पीछे करके, तो फिर कहीं उसमें खड़ा होता होगा कि मैं भी देख लूँ, मैं भी देख लूँ। तो क्या माजरा होगा, क्या सीन होगा, क्या उसकी कोशिश होगी यीशु को देखने की। कभी हो सकता कई लोगों ने डांटा भी, भाई तू किधर, तू छोटा सा इधर, कभी इधर घुस रहा है, कभी इधर पीछा। कई जगह पे उसने हो सकता डांट दी, लेकिन
کیونکہ اس کے دل میں ایک جستجو ہے کہ میں نے یسوع کو دیکھنا ہے، اپنی اس کمزوری کو، چھوٹے قد کو میں نے آڑے نہیں آنے دیا۔ پھر اس کو ایک ترکیب سوچی کہ کیوں نہ ہو کہ میں یہ جو لمبے لمبے قد والے کھڑے، میں ان سے بھی لمبا ہو جاؤں، ان سے بھی اونچا ہو جاؤں، لیکن اونچا تو ہو جاؤں، لیکن یہ اونچا ہو کر کیسے میں اونچا ہوں؟ پھر اس کے ذہن میں ایک ترکیب آتی ہے۔ ترکیب یہ آتی ہے کہ پہلے تو اس نے یقیناً لوگوں سے پوچھا ہوگا، یسوع سے ڈائریکٹ بات ہی نہیں ہوئی ہوگی، اس کی شاگردوں سے، لوگوں سے پوچھا ہوگا کہ یسوع کا پروگرام کیا ہے، یسوع کہاں جا رہے ہیں، یسوع کا کدھر کا پروگرام ہے۔ تو جب اس کو کنفرم پتا ہو گیا کہ یسوع یروشلم کی طرف جا رہے ہیں، تو وہ یروشلم کی راہ کی طرف بھاگا کہ جب یسوع ادھر سے گزریں گے تو میں کسی ایسی اونچی جگہ پہ چلا جاؤں گا جہاں سے میں یسوع کو قریب سے دیکھ سکوں۔ تو اندازہ لگائے کہ یسوع بھی قد میں بڑے تھے، باقی لوگ بھی قد میں بڑے تھے، تو اگر ان کے ساتھ وہ تھوڑا تیز چلنے کی کوشش کرتا تو ہو سکتا پہلے ہی وہ دوسرے لوگ ایک سٹیپ لے رہے ہو تو یہ 2-3 لیتا ہو تو پھر ان کے برابر چلتا ہو۔ تو اس کا مطلب یہ ہوا وہ رکے تو ہے نہیں، تو یہ اس لیے ان سے آگے پہنچنا ہے۔ تو جب آگے پہنچنے کی کوشش کرنی ہے تو پھر اس کو چلنا نہیں بلکہ بھاگنا پڑے گا۔ کیا کرنا پڑے گا؟ بھاگنا پڑے گا تاکہ سب سے آگے نکل جائے۔ تو پہلی اس نے کوشش یہ کی کہ اس نے ترکیب اپنے ذہن میں لایا، دوسرا یسوع سے ملاقات کے لیے یہ بھاگا ہے، اس نے دوڑ لگائی ہے۔ کتنے لوگ ہیں آج دوڑ لگا کے یسوع کو پانا چاہتے ہیں۔ ایک واقعہ مجھے یاد آ رہا ہے، کافی سال پہلے جی 93 کا واقعہ، کیٹرک ہال میں ایک کنونشن ہو رہی تھی، تو میں شپ سے آ رہا تھا عبادت کے لیے، تو میں بہت لیٹ ہو گیا۔ تو میں نے سنا تھا کہ اس ایریے میں وہ کیٹرک ہال ہے، صدر میں ہے، صدر کراچی، تو لیکن مجھے پتہ نہیں تھا۔ مجھے یاد پڑتا ہے کہ کم از کم میں نے کوئی 2 کے چکر لگائے ہوں گے اس پورے ایریے کے بھاگ کے، کیونکہ عبادت کا ٹائم گزرتا جا رہا تھا، آواز بھی مجھے تھوڑی سنائی دے رہی تھی، لیکن ایگزیکٹ اس جگہ کا پتہ نہیں تھا۔ تو میں یہ سوچتا تھا کہ میں جلدی عبادت میں پہنچ جاؤں، ہاتھ میں بائبل پکڑی ہوئی اور بھاگ رہا ہوں، بھاگ کے سارا وہ ایریا میں نے سرچ کیا، تو پھر جا کے میں اس عبادت میں پہنچا، اس حال میں پہنچا۔ تو واقعی جو کوشش کرتے ہیں وہ پا لیتے ہیں۔ تو اس نے بہت بڑی کوشش کی، اور جب یروشلم کی راستے پہ چل پڑا تو آگے ایک درخت ملتا ہے، بائبل مقدس میں لکھا ہے، اس درخت کا نام کیا جی؟ گلر، پڑھ دیجئے۔ اور وہ یسوع کو دیکھنے کی کوشش کرتا تھا کہ کون سا ہے، لیکن بھیڑ کے سبب سے دیکھ نہ سکتا تھا، اس لیے کہ اس کا قد چھوٹا تھا۔ بس اسے دیکھنے کے لیے آگے دوڑ کر ایک گولر کے پیڑ پر چڑھ گیا۔ آگے دوڑ کر، یہی میں پہلے بیان کر رہا تھا کہ وہ چلا نہیں بلکہ دوڑا ہے، تب بھی تو سب سے آگے جا کے پہنچے گا۔ وہ دوڑ کر جب دوڑ رہا ہوگا تو نہ تو میں یہ سمجھتا ہوں اس کے ہاتھ میں پانی کی بوتل ہوگی کہ جب میری سانس پھولے گی تو میں پانی پی لوں، اس کو کسی چیز کی پرواہ نہیں ہے، وہ بھاگتا ہی چلا جا رہا ہے۔ تو آگے ایک درخت پر چڑھ جاتا ہے، درخت گولر کا درخت ہے، اس پر چڑھ جاتا ہے۔ میں یہ سمجھتا ہوں یہ پڑھنا، یہ سوچنا، یہ کہنا بڑا آسان ہے کہ وہ گولر کے درخت پر چڑھ کے یسوع کو دیکھے، ایسے ایک جملے میں بات کو کرنا۔ جب وہ بندہ قد کا چھوٹا ہے تو اس کے بازو بھی تو چھوٹے چھوٹے ہوں گے، اس کے ہاتھ بھی چھوٹے چھوٹے ہوں گے، وہ سب پیڑ پرانا ہوگا اسی لیے وہ اونچا ہوگا، پھر جب اس کی پھر ڈالیاں بھی تو بڑی ہونی چاہیے جس کے اوپر وہ بیٹھ بھی سکے، ایسے ہی اسے اس کو تنے کو پکڑ کے تو نہیں دیکھ لینا۔ تو اس کا مطلب یہ ہوا کہ تنا موٹا ہوگا، درخت بڑا ہوگا، کہ اتنے بڑے درخت کے اوپر اس کا چڑھنا کتنا مشکل ہوگا۔
چھوٹے چھوٹے ہاتھوں سے چڑھتا ہوگا، کبھی اوپر جاتا ہوگا، پھر دھڑام گرتا ہوگا، پھر اوپر چڑھتا ہوگا، پتہ نہیں کتنی دفعہ گرا ہوگا۔ کر کیا رہا ہے؟ یہ یسوع کو دیکھنے کی کوشش کر، تو بالآخر یہ اوپر چڑھ جاتا ہے۔ پھر جب چڑھ جاتا ہے تو پھر راہ کی طرف جدھر سے یسوع نے آنا ہے اس کی طرف نظریں لگائی ہوئی ہیں، ٹکٹکی لگا کے باندھ رہا ہے اور انتظار کر رہا ہے۔ ہم لوگ سوچتے ہیں اور کہتے ہیں، بڑے دانشور بھی لکھتے ہیں کہ انتظار کی گھڑیاں لمبی ہوتی ہیں اور انتظار کی گھڑیاں کٹھن ہوتی ہیں۔ اور پھر جب یسوع سے ملاقات ہو تو وہ تو کتنا تڑپ رہا تھا، تو کیا ہوا؟ وہ ٹکٹکی لگا کے دیکھ رہا ہے، بڑا اس تڑپی کی حالت میں کسی طریقے سے یسوع جلدی سے آئے۔ اور ایسا ہو سکتا ہے کہ یسوع کی خاطر یہ شخص اتنا تڑپ رہا ہے، اتنی کوشش کر رہا ہے اور یسوع کو پتہ نہ ہو۔ ہاں، یسوع کو بھی پتہ۔ چلتے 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 جب میں یہ سمجھتا ہوں یقیناً جو بندہ اتنا تیز ہے، اتنا پڑھا لکھا ہے، اتنا سمجھدار ہے، یقیناً وہ ایسی ڈالی کے اوپر بیٹھا ہوگا جو بالکل این روڈ کے اوپر پڑتی ہے، روڈ کی طرف، روڈ کے اوپر پڑتی ہے، تاکہ یسوع کے ایسے ہو کہ قریب سے دیکھے، بس چند فٹوں کا فاصلہ ہو یسوع کے چہرے کا اور اس کا۔ میں یہ ذاتی طور پر سمجھتا ہوں۔ تو جب وہ اوپر چڑھ گیا تو جب دیکھا اوپر سے، تو جب یسوع گزر رہے تھے، ایسا ہو نہیں سکتا کہ یسوع اس کو دیکھے بغیر گزر۔ تو جب یسوع اس گلر کے درخت کے قریب پہنچتے ہیں تو وہاں رک جاتے ہیں، ساری بھیڑ رک جاتے ہیں۔ تو لوگ بڑے حیران ہوتے ہیں کہ یہ کیا وجہ ہے، اچھے خاصے چلتے چلتے ہم رک کیوں گئے؟ لیکن وہاں پہ رک کر یسوع نے اوپر دیکھا، اور اوپر کس کو دیکھا؟ سکائی کو دیکھا، اور اس کو بولا آجا نیچے، تیرے لیے تو آیا ہوا تھا۔ کیا ہوا؟ پڑھیے نہیں۔ اور جب یسوع اس جگہ پہنچا تو اوپر نگاہ کر کے اس سے کہا، اے زکائی جلد اتر آ، کیونکہ آج مجھے تیرے گھر رہنا ضرور ہے۔ جی ہاں، اگر تو اتنی کوشش کر رہا ہے تو میرے پاس میں بھی جلدی کر رہا ہوں۔ اس کو ایسے نہیں بولا کہ اتر آ، اس کو کیا بولا؟ جلد اتر آ، جلد، دیر نہ کر، میں تیرے ساتھ جانا چاہتا ہوں، تیرے گھر جانا چاہتا ہوں، دیر نہ کر۔ جی جی پڑھیے گا۔ اور وہ جلد اتر کر، ہاں، وہ بھی بڑی تعمیل کرتا ہے۔ اگر یسوع نے بولا کہ جلد اترا تو اس نے بولا اچھا یسوع دیکھنا ذرا، میں آرام سے نہیں اترا کہ کہیں میں یہاں سے گرنا جاؤں، نہیں، وہ بھی جلد اترا ہے۔ جی وہ جلد اتر کر اس کو خوشی سے اپنے گھر لے گیا۔ جی ہاں، اتر کر یسوع کو اپنے گھر لے گیا۔ میں یہ سمجھتا ہوں یہی بڑی خوشی کی بات تھی کہ وہ یسوع کو اپنے گھر میں لے گیا اور یسوع اس کے گھر چلا گیا۔ جس کو وہ دور سے ایک نظر دیکھنا چاہتا تھا، آج وہ روبرو دیکھ رہا ہے اور اس سے باتیں کر رہا ہے، اس سے بڑھ کر اس کے گھر میں آنا چاہتا ہے۔ اور کیا ہوا کہ یسوع نے کہا آج مجھے تیرے گھر جانا، پڑھ دیجئے، اے زکائی جلد اتر آ، کیونکہ آج مجھے تیرے گھر رہنا ضرور ہے۔ تیرے گھر رہنا ضرور ہے۔ اور اس نے کیا کیا؟ وہ خوشی خوشی یسوع کو اپنے گھر لے گیا۔ کبھی کبھی ہم خدا کے خادموں کو دیکھتے ہیں، یہ میرا بڑا تلخ کیا تھا، دیکھتے ہیں اسپیشلی وہ خدام جو دور سے آئے ہوتے ہیں، باہر کے ممالک سے یا دور سے کہیں آئے ہوتے ہیں، جب وہ میسیج دیتے ہیں بڑا اچھا لگتا ہے، جب وہ پرسش کرتے ہیں بڑا اچھا لگتا ہے، لیکن اسی وقت جب عبادت ختم ہوتی ہے تو بہت بڑے بڑے ایماندار راست باز شخص کیا کرتے ہیں؟ اسلام جی بھائی جی، گلے ملتے ہیں، اسلام جی، اور اس کے بعد تم لوگ، اس کا مطلب وہ چرچ میں کھڑا رہے یا وہ پاسٹر صاحب کے گھر جائے، اس دن بس وہیں پہ تعلق ختم ہو جائے۔ لیکن یہ شخص کیسا ہے؟ یہ یسوع کو اپنے گھر لے کر گیا ہے۔ اسی لیے تو لکھا ہے کہ خدا کے خادم وہ بزرگ جو اچھا انتظام کرتے، خاص طور پر جو کلام سرانے تعلیم دینے میں محنت کرتے ہیں، 2 چاندی عزت کے لائق سمجھے۔ جس طرح یسوع کو وہ خوشی خوشی اپنے گھر لے گیا،
हमें भी अपने पास्टर साहबान को, खुदा के खादमों को अपने घर में कैसे बुलाना चाहिए? खुशी खुशी। कैसे लेकर जाना चाहिए? खुशी खुशी। जब वो घर लेकर जाता है तो जाते ही यीशु के सामने खड़ा हो जाता है और बोलता है कि यीशु, जितना भी मेरे घर में माल है, आधा माल मैं आज ही गरीबों को देता हूँ। कितना? आधा 50% मैं गरीबों को अभी देता हूँ। देख लो अगली बात, अगर मैंने किसी का नाहक लिया है तो मैं उसका 4 गुना अदा करता हूँ। भाई पढ़ लीजिए। और ज़कई ने खड़े होकर खुदावंद से कहा, ऐ खुदावंद देख, मैं अपना आधा माल गरीबों को देता हूँ, और अगर किसी का कुछ नाहक ले लिया है तो उसको 4 गुना अदा करता हूँ। जब ये उसकी कंडीशन को देखता है यीशु फरमाते हैं, यीशु ने उससे कहा कि आज इस घर में नजात आई है। आज इस घर में नजात आई है। जब कोई इंसान अपनी गलती का इकरार कर लेता है, जब उसने आधा माल देने को बोला तो यीशु ने कुछ नहीं बोला, लेकिन जब उसने अपनी गलती का इकरार किया कि अगर मैंने लिया तो नहीं होगा, लेकिन अगर भी किसी भी वजह से मैंने किसी का नाहक लिया तो मैं उसका कितना देता हूँ? 4 गुना देता हूँ। तो ये अपनी गलती, अपने गुनहगार होने का वो इकरार करता है। हम किस जगह पे हैं? फिर यीशु ने फरमाया कि इस घर में निजात आई, तो निजात खुद यीशु। अगर कोई निजात को लेना चाहता है तो अभी अपनी आंखों को बंद करे और अपना आप खुदावंद को दे, खुदावंद के सामने इकरार करे, खुदावंद यीशु, अगर मैं जाने या अनजाने में तेरे खिलाफ गुनाह किया, या जाने या अनजाने में किसी के साथ जुल्म ज्यादती की, या किसी का हक मारा है, तो खुदावंद मुझे माफ़ फरमाए, मैं उसका अदा करने के लिए। खुदावंद यीशु।